बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्बत साफ़त का इक़दाम सबसे पहले पाकिस्तान, सलाम पाकिस्तान। मैं डॉक्टर अरशद जमाल आपकी खिदमत में एक नई ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आपको अकायद पर मबनी जो माशरती बुराई है उस पे इंशाअल्लाह फोकस रहूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये बात पसंद आएगी और आप इस पे यकीन करेंगे और हमारी हौसला अफजाई करेंगे कि हम जिस रूट्स पे जा रहे हैं, जैसे हम अपना जो मीडिया पे अपनी जो तजिया पेश करते हैं, इसमें मेरी पूरी टीम का इसमें शमूलियत शामिल है। इसमें मेरे कैमरामैन है, एडिटिंग मैनेजर है और CEO साहब हैं और मुख्तलिफ चैनल्स के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो हैं, और उनका मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे न्यूज़ रूम में बहुत अच्छी पज़राई मिली है, क्योंकि अवामी मसाइल पर फोकस रहना मेरी ज़िम्मेदारी है। इससे पहले कि हम अपनी बात को शुरू करें और आपको तफसीलात बताएं, हम ये आपसे ये बात पूछना चाहते हैं, तमाम अदारे जो हैं हमारे मुल्क के, जिनमें सूबाई अदारे हैं, मरकज़ के अदारे हैं, उनकी बात अगर मैं आपको कहूँ तो उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बात से इत्तफाक करेंगे। हक और सच की आवाज़ बुलंद करना, मजलूम का साथ देना और माशरती बुराई का ख़ात्मा करना, वतन अज़ीज़ को प्रमोट करना, अंदरूनी शहर में जो चैलेंज है उनको जो है क्लोज़ करना और इंतज़ामिया की मदद करना और सरकारी अदारों के साथ रहकर उनकी फलाह व बहबूद के लिए हक और सदाकत की आवाज़ बुलंद करना, ये हमारा एक आईनी हक और दस्तूर है। जनाब मोहतरम, हमारा एक तल्लुक़ है मीडिया के साथ। मीडिया जो होती है मुल्क का चौथा बड़ा सतून है, और सतून होने की वजह से कि ये मुल्क का पाकिस्तान में जो आइन है, इसमें पाकिस्तान के आइन के मुताबिक अदलिया, मीडिया, इंतज़ामिया और हुकूमत की ये चार सतून है जिससे पाकिस्तान की बुनियाद चलती है। मीडिया एक ज़िम्मेदार हैसियत है, और मीडिया जो है वो जितने लोग हैं पढ़े लिखे एजुकेटेड होते हैं, और उनका जो है हर अदारे के जो रिकमेंडेड होते हैं, उनको किसी किस्म की वो ज़रूरत नहीं होती कि वो किसी से वजाहत करें या वजाहत तलब दें या किसी को अपनी बात का उजागर करें। जब भी हक, सच और सच्चाई के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई तो ऐसे लगता है कि हमने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया है। अगर मैं तफसील में जाऊं तो आपको ये मैं बात बताऊं कि मीडिया की एक ऐसी प्लेटफार्म है मीडिया जो आवाम की राय और जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ते हैं और इस मुल्क को सही रास्ते पर जाने की तलकीन करते हैं। ज़रा थोड़ा सा मुलाज़ा फरमाइए कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर वापडा के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं वो हमारे ख़िलाफ़, अगर पुलिस के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं तो वो हमारे ख़िलाफ़, अगर महकमा हेल्थ के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं वो हमारे ख़िलाफ़, अगर पुलिस के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं वो हमारे ख़िलाफ़, अगर एजुकेशन के बारे में हम आवाज़ उठाएं वो हमारे ख़िलाफ़, वाटर, हेल्थ, पंपिंग, पानी सप्लाई करने वाले अदारों के ख़िलाफ़ हम कोई आवाज़ उठाएं अवाम के मसाइल पर, वो हमारे ख़िलाफ़, ख़ानदानी मनसूबाबंदी की करप्शन के बारे में बात करें वो हमारे ख़िलाफ़, रेलवे इंतज़ामिया की करप्शन के बारे में बात करें वो हमारे ख़िलाफ़, रेलवे पुलिस की करप्शन के बारे में बात करें तो वो हमारे ख़िलाफ़, कब्ज़ा माफिया पे बात करें वो हमारे ख़िलाफ़, मंशियात फरोशों के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं वो हमारे ख़िलाफ़, सूद खोरों के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं तो वो हमारे ख़िलाफ़, TMA के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं तो वो हमारे ख़िलाफ़, मुनाफा खोरों, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएं तो वो हमारे ख़िलाफ़, चोरों चक्कों की आवाज़ हम बुलंद करें, उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन और क्रैक डाउन करें वो हमारे ख़िलाफ़। ये सारे ऐसी चीज़ें हैं जब हम इनकी करप्शन को बेनकाब करते हैं वो हमारे ख़िलाफ़ हैं, जिनमें से महकमा वापडा बाजी ले गया। अब जितने अदारे मैंने आपको बताए हैं, इन अदारों की अगर मैं बात करूं, जायज़ा लूं, तो मैं वापडा की अगर बात करूं तो इनके यूनिट्स फ्री, इनका TADA फ्री,
ان کی تاریں چوری کرنا فری، ان کی ٹرانسفارمر چوری کرنا ان کا فری، ان کی بتاخوری فری، ان کا منتھلی کا لینا فری، اور سارا نزلہ جو لیدہ وصول کرتے ہیں وہ ایک ادارہ بنایا گیا ہے ایس&آئی، جو خاموش زہر قاتل ہے۔ جس غریب پر صارف پر چڑھے وہ جا کر اس پر جو ہے وہ ان کے خلاف جناب 40,000 50,000 روپے جرمانہ کر دیں۔ اگر میں ریلوے کی بات کروں تو ریلوے کے ہزاروں لاکھوں ملازمین کا ریل کا سفر فری جناب۔ اگر ان کے علاوہ میں محکمہ صحت کی بات کروں، ان کی دوائیاں فری، ان کے انجیکشن فری، ان کی بہت ساری مراعات فری۔ یہ ایک پوری مافیا ہے جو مافیا متحرک ہے، مختلف رنگ و روپ کو عوام کی چمڑی اتارنے میں مصروف ہے۔ اگر ہم بات کریں پاکستان کے ستونوں کی تو عدلیہ بھی خاموش ہے، کوئی سو موٹو ایکشن نہیں ہے۔ قومی اسمبلی سے بات کریں وہ بھی خاموش ہے، صوبائی اسمبلی بھی خاموش ہے۔ میڈیا اگر بات کرے تو میڈیا کے خلاف طرح طرح کے گمنام ذرائع سے ان کو ٹارگٹ بنا دیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں دوستوں، محب وطن پاکستانیوں، میرا جو واسطہ ہے، جو میرا فرض ہے وہ معاشرتی برائیوں کے خلاف لڑنا ہے۔ یہ وقت پاکستان، خدا داد پاکستان، ہزاروں لاکھوں شہداء کی قربانیوں سے یہ حاصل کیا گیا ہے۔ دہشت گردی میں ہماری سویلین، ہمارے فوج آرمی کے جو لوگ ہیں، پولیس کے جو شہداء ہیں، ان کی قربانیوں سے یہ ملک بنا ہوا ہے۔ آج ان شہداء کے جو ورثان ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں ان اداروں سے۔ میری بات یہی ہے کہ انشاءاللہ حق اور سچ کی آواز میں بلند کرتا رہوں گا۔ جس کسی نے میرے خلاف جو مقدمات بنے تھے ماضی میں، وہ میرے پر محکمہ ہیلتھ نے بنایا، محکمہ وابطہ نے 3 دفعہ میرے پہ اٹیک کیا، محکمہ ریلوے نے میرے پہ اٹیک کیا۔ کوئی ایسا محکمہ نہیں ہے جس نے مجھے ذاتی ٹارگٹ کا نشانہ نہ بنایا ہو، کیونکہ جب بھی حق، سچ اور ظلم کے خلاف آواز اٹھائی تو شہر کے آوارہ کتے مختلف رنگ و روپ میں میرے پیچھے پڑ گئے۔ میری بات جو ہے ایوانوں تک جائے گی، میری بات چیف جسٹس صاحب تک جائے گی، میری بات پرائم منسٹر تک جائے گی، اعلیٰ عدلیہ تک جائے گی۔ خدا را اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے ایسا عمل اختیار کیا جائے جس سے ہمارا ملک اور قوم کی فلاح اور بقا جو ہے وہ فعال رہے۔ اگر مجھ سے کسی قسم کی کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ کچھ کلپس میں نے آپ کو اسکرین پر دکھائے ہیں، اور یہ دکھائے ہیں، یہ حقائق پر مبنی ہے، اور انشاءاللہ جو میں ماضی میں گزشتہ 10 سالوں سے میں نے کرپشن کے خلاف جو ہے متعدد ڈپارٹمنٹ کو میں نے ننگا کیا ہے، ان کا سارا ثبوت ریکارڈ میرے پاس موجود ہے۔ انشاءاللہ ان کا محاسبہ کیا جائے گا۔ اس ملک میں وہی رہے گا جو محب وطن پاکستانی ہوگا۔ چور چکوں کو کسی قسم کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم جی، تھوڑا بڑا ملک صداقت گزار بھی ہوں۔ ناظرین، میرے نال کافی ٹائم تو یہ راجہ ساجد کوٹ نے جی بدے اللہ جڑا واپس ملازم ہے یہ زیادتی کر رہا ہے۔ اس تو پہلے بھی میرے کو تقریباً 15 تو 20 ہزار روپیہ کہنے کے کھا گیا۔ اس تو پہلے وہ تقریباً 15 تو 20 ہزار روپیہ میرے کو کہنے کے راجہ ساجد کھا گیا۔ یہ تسی دیکھ کے نو کہ بل دی آخری تاریخ ہے 2 تاریخ اساں نے بل جمع کرانا ہے۔ آج کے باقاعدہ طور پر آج تاریخ ہے 29، 3 دن بقایا نے۔ اج اساں پتہ ہے اسی دفتر بچ آئے ہیں، دفتر بند نے۔ اج اساں پتہ ہے کہ اتوار ہفتہ اتوار 2 دن دفتر بند ہوندے ہیں۔ اس وقت کی کیتا ہے صبح یہ بل بھی اس نے آپ کو رکھا ہے۔ یہ ذرا 1 منٹ میں تفصیل نہ دسنا کہ ادھر 1 منٹ دوسری ادھر لگی جی، ٹھہرو کس میں دسنا جی۔ یہ اس نے ماں بل پہلے سینڈ کیتا ہے جی کہ جی تو ساڑھا 14,000 کچھ بل ہے، جب کہ میرا بل 13,000 ہے۔ ادھر میں میسج بھی کیتا ہے، میں کہا جی راج صاحب اتنا بل بن گیا، لیکن اس راجے نے اس گل کیتا ہے کہ اج بھی اس نے میرا میٹر لا کے نہ آندا ہے، نہ اس تک کوئی پیندا ہے نہ نکلتا ہے۔ یہ صرف ماہتا ہے تو ماں جو کر پہلے میرے کو آیا 2 مہینے کا جڑا 7,000 روپیہ بل اس میں آیا ہے، ماہتا ہے 7,000 روپے تو ماں ادھے چاہ دے یار، بل تو جمع کرنا ہے یا بل دکانوں تے ہوندے نے، ڈخانے وچ ہوندے نے، بینک وچ ہوندے نے، تو کس سے پیسے میرے کو منگنا ہے؟ اج اس نے ہمیں پیسے نہیں دیتے، اس وچ اج 29 تاریخ اج میرا میٹر لا کے کہنا ہے، جبکہ دفتر سارے بند نے، ہر چیز بند ہے۔
हर चीज बंद है, लेकिन सिर्फ एक राजा सादक अपने 5-10 हज़ार से दुई की इज्जत ला के मैं मीडिया तक जानना, मां पूरा पाकिस्तान जानता है, हर बच्चा मां जानता है मैं सिंगर हाँ, मैं राती शो करके आया, अज करके आया, मां पूरा पाकिस्तान जानता है, बाहर के मुल्क तक दुनिया जानती है। लेकिन ये राजे साजिद नाल मैं सिर्फ शराफत करता रहा, लेकिन इसने मेरी शराफत का नजायज फायदा उठाया। मेरे को पहले तो भी 15-20 हज़ार रुपया खा गया, मेरे को वीडियो मौजूद है, मैं इस जेब भी पा के, मैं भी मीडिया का बंदा, रोज चैनल ते मेरे प्रोग्राम चलते हैं, जियो ते मेरे ने, मैं जियो वाले भी कॉल की है, वाई वाले भी की, सारा की, लेकिन इस गल का पता लग गया सी कि यार तू गरीब लोगों को तंग नहीं करना चाहिए, अगर तेरी कोई इज्जत करता है तो उसकी इज्जत करा। मैं साढ़े जो वापा दे अफसरान ने, साढ़े मरजूब साहब जितने भी आए ने, मैं उन्हें रिक्वेस्ट करना कि अजे जड़ा 2 नंबर क्रैप बंदा जड़ा इस कड़ा जिले, मैं आप सब दसना कि प्राइम मिनिस्टर साहब नाल मेरी भी बह की गलबात होती है। अगर किसी शक होया वीडियो मेरे कोल ने, मैं सिंगर हाँ, मैं हर जगह पे पहुंच सकना, मैं जिथे आखो मैं पहुंच सकना, लेकिन मेरी गुजारिश अपने हज़ारे दे जी साड़ी शान, जी साड़ी जान, जिन्हें से साड़ा जान माने, मेरी उन्हें करो कैसे कि इस बंदे नौकरी पे रखने जोगा नहीं मैं। अज तुम देख करो, अज हफ्ते का दिन है, ये मीटर ला के ना है, इकड़ी किताब लिखा है, ये बिल देखो 2 तारीख है, ये अज मीटर ला के ना आया।